दोस्तों, जैसा कि आप सभी को मालूम है कि इस वक्त अजमेर शरीफ में किस कदर भयानक बारिश हो रही है, किस तरह पूरा अजमेर शरीफ पानी में डूबा हुआ है और किस कदर लोगों के जानो माल का नुकसान हो रहा है। और यही नहीं, इस भयानक बारिश की वजह से बहुत से लोगों के घर भी उजड़ गए हैं, जिन्हें देखकर हर किसी की आंखों में आंसू आ रहे हैं। आज हम आपको हजरत ख्वाजा गरीब नवाज रहमतुल्लाह अलैह का एक ऐसा करिश्मा बताने वाले हैं और आपको बताने वाले हैं कि जिस पानी का ये सैलाब अजमेर दरगाह में पहुंच गया और उसमें लोग डूबने लगे, तो उस वक्त हजरत ख्वाजा गरीब नवाज रहमतुल्लाह अलैह का ऐसा क्या करिश्मा जाहिर हुआ कि जिसे देखकर हर कोई हैरान रह गया। और फिर वहीं पर हजारों लोगों ने कलिमा पढ़कर ईमान कबूल कर लिया। जानकर यकीनन आप भी चौंक जाएंगे। इसलिए आज की ये वीडियो आप सभी के लिए बहुत ही ज्यादा खास है। आप इसे आखिर तक जरूर देखें और सबसे पहले हजरत ख्वाजा गरीब नवाज रहमतुल्लाह अलैह की मोहब्बत में इस वीडियो को दिल से एक लाइक जरूर कर दें और मेहरबानी करके इसे शेयर भी जरूर कर दें ताकि और भी लोगों तक ये वीडियो पहुंच जाए। तो चलिए दोस्तों, शुरू करते हैं। कहा जाता है कि एक दिन हजरत ख्वाजा गरीब नवाज असर की नमाज से फारिग होकर दरिया के किनारे सैर कर रहे थे। इतने में आपकी नजर एक बूढ़ी औरत पर पड़ी जो ज़ारो कतार रो रही थी और वो कपड़े से अपने आंसू साफ कर रही थी। ये देखकर हजरत ख्वाजा गरीब नवाज ने अपने एक खादिम को अपने पास बुलाया और हुक्म फरमाया कि वो उस औरत के पास जाए और जाकर उससे पूछे कि वो क्यों रो रही है। हुक्म पाकर वो नौकर उस औरत के पास गया और पूछने लगा, ऐ माई, आप क्यों रो रही हैं? आपके रोने की वजह क्या है? इस पर उस बूढ़ी औरत ने उसे बताने से इनकार कर दिया। उसके बाद हजरत ख्वाजा गरीब नवाज खुद उस औरत के पास तशरीफ ले गए और आपने उस बूढ़ी औरत से दरियाफ्त किया, ऐ माई, आप क्यों रो रही हैं? हजरत ख्वाजा गरीब नवाज के नूरानी चेहरे को देखकर उस बूढ़ी औरत ने बताना शुरू कर दिया। वो कहने लगी, बाबा, मुझे ना ही किसी ने मारा है और ना ही मुझे किसी ने सताया है, लेकिन बात यह है कि मैं जब भी यहाँ पर आती हूँ तो मुझे मेरा इकलौता बेटा याद आ जाता है। उसके बाद उस बूढ़ी औरत ने बताया कि मैं जवानी में ही बेवा हो गई थी और मेरा इकलौता बेटा बचपन में ही यतीम हो गया था, लेकिन मैंने अपने बेटे को बड़े ही लाड प्यार से पाला था। मैंने सोचा था कि मैं उसकी शादी करके बहू लाऊंगी और ये मेरे बुढ़ापे का सहारा बनेगा। फिर एक दिन मैं अपने बेटे के साथ इस तालाब में नहाने के लिए और हाथ धोने के लिए आई। मेरा बेटा नहा रहा था कि तभी दरिया में एक जोरदार सैलाब आया और देखते ही देखते मेरी आंखों के सामने ही मेरा इकलौता बेटा पानी में डूब गया और फिर उसका कहीं पर भी कोई पता नहीं चल सका। इस तरह वो मेरा इकलौता बेटा मर गया। इसलिए अब जब भी मैं यहाँ पर आती हूँ तो मुझे वो मंजर याद आ जाता है और फिर मैं अपने बेटे की याद में रोने लग जाती हूँ। ये सुनकर हजरत ख्वाजा गरीब नवाज ने फरमाया, ऐ माई, आपके बेटे को डूबे हुए कितने दिन हो गए हैं? तो वो कहने लगी कि 12 साल हो गए हैं। उसके बाद हजरत ख्वाजा गरीब नवाज ने फरमाया, ऐ माई, रो मत, अब तू मेरे अल्लाह की कुदरत का करिश्मा देख, अभी थोड़ी देर में ही तेरा वो बेटा वापस आ जाएगा। दोस्तों, उसके बाद हजरत ख्वाजा गरीब नवाज ने वहीं पर मुसल्ला बिछाया और 2 रकात नमाज अदा की और फिर हाथ उठाकर अल्लाह से दुआ करने लगे। आप कहने लगे, ऐ मेरे परवरदिगार, इस माई के बेटे को वापस कर दे। इतने में गरीब नवाज की आंख लग गई। उन्होंने देखा कि गरीब नवाज से इरशाद हुआ, ऐ मोइनुद्दीन, ऐ मेरे बंदे, इसका जो बेटा डूबा था उसे तो मछलियां खा गई और फिर उन मछलियों को इंसान खा गया है। इंसान खाकर उसको हजम भी कर गया है। फिर जब इंसान ने फुजला किया तो उसे कीड़े खा गए हैं। फिर कीड़ों को ये जमीन हजम कर गई है। तो ये सुनकर हजरत ख्वाजा गरीब नवाज ने अर्ज किया, ऐ मेरे मौला, तेरे लिए क्या मुश्किल है, तू हर चीज पर कादिर है। तो इस पर अल्लाह ताला ने इरशाद फरमाया, ऐ मोइनुद्दीन, ऐ मेरे बंदे, तू कुछ और मांग ले। उसके बाद हजरत ख्वाजा गरीब नवाज ने वहीं पर अपना चोगा उतार लिया और अर्ज करने लगे, ऐ मेरे मौला, तेरी इज्जत की कसम, अगर इसका बेटा वापस नहीं आया तो मैं जिंदगी भर ये लिबास नहीं पहनूंगा। बस इतना कहना था
کہ اتنے میں ہی اللہ تعالیٰ کی طرف سے ارشاد ہوا، اے معین الدین، اے میرے بندے، اب تو میری قدرت کا کرشمہ دیکھ۔ اس کے بعد پلک جھپکتے ہی بوڑھی عورت کا وہ بیٹا اسی طرح سے دریا کے کنارے پر آ گیا جس طرح سے وہ 12 سال پہلے دریا کے کنارے پر کھڑا تھا۔ اللہ کی قدرت کا یہ کرشمہ دیکھ کر وہ بوڑھی عورت دنگ رہ گئی۔ پھر حضرت خواجہ غریب نواز نے فرمایا، مائی، تجھے تیرا بیٹا مل گیا ہے، اب تو خوشی سے اپنے گھر پر لے جا۔ دوستو، کہا جاتا ہے کہ اس حیرت انگیز منظر کو دیکھ کر پھر ہزاروں لوگوں نے اسلام قبول کر لیا تھا۔ ہندو دھرم کی خود اپنی تاریخی کتابوں میں لکھا ہے کہ اس شام 32,000 لوگوں نے ایک ساتھ میں کلمہ پڑھا اور اسلام قبول کر لیا۔ اس کے بعد حضرت خواجہ غریب نواز نے اللہ سے عرض کیا، اے اللہ، مجھے اس کے لیے 3 مرتبہ کیوں کہنا پڑا؟ آخر اس کا کیا راز ہے؟ اس پر اللہ تعالیٰ نے ارشاد فرمایا، اے معین الدین، اس کے بیٹے کو مچھلی کھا گئی، پھر مچھلی کو انسان کھا کر فضلہ کر دیا، جس کو پھر کیڑوں نے کھا لیا اور کیڑوں کو بھی مٹی کھا گئی۔ اے معین الدین، پھر تمہارے کہنے پر زمین کے اندر جو کیڑے تھے ہم نے ان کیڑوں سے انہیں نکالا، دوسری مرتبہ پھر ہم نے مچھلیوں کے پیٹ سے انہیں نکالا، اور تیسری مرتبہ ہم نے انہیں انسان کے روپ میں ایک نئی زندگی عطا کر دی۔ سبحان اللہ۔ دوستو، حضرت خواجہ غریب نواز رحمت اللہ علیہ سے جڑی ہوئی ایسی کرامتوں کا ذکر آج بھی لوگوں کی زبان پر ہے۔ وقت بدل گیا، زمانہ بدل گیا، لیکن اجمیر شریف سے جڑے حیرت انگیز واقعات آج بھی لوگوں کو سوچنے پر مجبور کر دیتے ہیں۔ کچھ دنوں پہلے بھی اجمیر درگاہ سے جڑا ہوا ایک ایسا ویڈیو سامنے آیا جس نے سوشل میڈیا پر تہلکہ مچا دیا۔ آخر اس ویڈیو میں ایسا کیا دکھائی دیا کہ لوگ اسے کرامت کہنے لگے ہیں؟ آئیے اب اسی وائرل ویڈیو کی حقیقت جانتے ہیں۔ پیارے دوستو، اجمیر درگاہ میں کچھ دن پہلے کیمرے میں کچھ ایسا قید ہوا جسے دیکھ کر لوگ حیران رہ گئے۔ اگر آپ بھی اس ویڈیو کو دیکھیں گے تو آپ کے بھی ہوش اڑ جائیں گے۔ کافی دنوں سے یہ ویڈیو بہت زیادہ وائرل ہو رہا ہے۔ آخر اس کے پیچھے کی حقیقت کیا ہے؟ یہاں تک کہ جب اجمیر درگاہ کے خادموں نے CCTV فوٹیج چیک کی تو وہ لوگ بھی حیران رہ گئے۔ آخر کیا تھا اس فوٹیج میں، یہ جاننے کے لیے آپ اس ویڈیو کو آخر تک ضرور دیکھنا۔ پیارے دوستو، یہ CCTV فوٹیج دکھانے سے پہلے آپ کی نالج میں تھوڑا سا اضافہ کر دیتے ہیں کہ اجمیر درگاہ کی تاریخ کیا ہے۔ کیا اجمیر میں کوئی مندر ہوا کرتا تھا؟ تو چلیے دوستو، ویڈیو کو لائک کرتے ہوئے اپنے اس سفر کو شروع کرتے ہیں۔ دوستو، یہ ہے بھارت دیش کا ایک مشہور اور تاریخی شہر اجمیر، لیکن اس کو اجمیر کم اور اجمیر شریف کے نام سے زیادہ جانا جاتا ہے، کیونکہ یہی وہ جگہ ہے جہاں پر بھارت کے سب سے بڑے صوفی بزرگ یعنی حضرت خواجہ معین الدین چشتی رحمت اللہ علیہ کی درگاہ موجود ہے۔ اس درگاہ کی تاریخ 200 یا 400 یا 600 سال پرانی نہیں، بلکہ کچھ مورخین کا کہنا ہے کہ تقریباً 800 سال پرانی ہے۔ اور خاص بات یہ ہے کہ اس درگاہ سے جس طرح سے ہمیشہ سے مسلمان جڑے ہوئے ہیں، بے شمار مسلمان اس سے عقیدت رکھتے ہیں، بالکل ویسے ہی ہندوؤں یا پھر باقی مذہب کی بھی ایک بڑی آبادی اس درگاہ سے جڑی ہوئی ہے اور اس میں اپنی آستھا رکھتی ہے۔ اور آج بھی اگر آپ اس شہر کے اندر جائیں گے، اس درگاہ پر جائیں گے، تو دیکھیں گے کہ جتنی تعداد میں یہاں پر مسلمان ہوں گے، شاید اتنی ہی تعداد میں ہندو یا پھر باقی مذہب کے لوگ بھی نظر آئیں گے۔ اجمیر میں موجود اس درگاہ کی اہمیت کتنی ہے، اس چیز کا اندازہ اس بات سے لگایا جا سکتا ہے کہ تاریخ میں پائے جانے والے بڑے بڑے راجا، مہاراجاؤں، بادشاہوں اور سلطانوں کو تو چھوڑ دیجئے، آج کے دور میں بھی بھارت کے اندر سرکار چاہے کانگریس کی ہو یا پھر بھاجپا کی ہو، دیش کے بڑے بڑے منسٹر یہاں پر اپنی چادر وغیرہ ضرور بھیجتے ہیں۔ ابھی پچھلے سال ہی یعنی 2025 کے جنوری کے مہینے میں موجودہ وزیر اعظم نریندر مودی نے بھی یہاں پر چڑھانے کے لیے ایک چادر پیش کی تھی۔ اب اگر کچھ انٹرسٹنگ ہسٹوریکل فیکٹس پر نظر ڈالیں تو بھارت کی تاریخ کی ایک بہت طاقتور اور مشہور مغل بادشاہ مطلب کہ اکبر سے جڑی ہوئی ایک بہت بڑی زبردست چیز ملتی ہے۔ کتابوں میں لکھا ہوا ہے کہ جلال الدین محمد اکبر، جن کا بھارت پر راج چلا کرتا تھا،
वैसे तो उनके पास सब कुछ था, लेकिन उनको एक ही चीज का अफसोस रहता था, और वो था औलाद ना होने का। उनको 2 बेटे हुए भी थे, जिनका नाम उन्होंने हसन और हुसैन रखा था, लेकिन उनकी एक ही महीने के अंदर मौत हो गई थी। अबुल फजल की मशहूर किताब आईने अकबरी के मुताबिक एक बार अकबर को कहीं से ये खबर मिली कि अजमेर के अंदर एक मशहूर और बड़े सूफी बुजुर्ग यानी कि ख्वाजा मोइनुद्दीन चिश्ती रहमतुल्लाह अलैह की दरगाह है। वहां पर जो भी मन्नत मानी जाती है वो अल्लाह की तरफ से पूरी हो जाती है। इसीलिए अब अकबर ने भी ये मन्नत मानी कि अगर उसको एक बेटा पैदा होता है तो वो उस दरगाह पर हाजिरी लगाने आएगा, वो भी पैदल चलकर। दोस्तों, यहाँ बेटा पाने की चाहत थी कि जिसने अकबर को उस दौर के एक और मशहूर सूफी बुजुर्ग से मिलने के लिए मजबूर कर दिया। ये मशहूर सूफी बुजुर्ग आगरा के शेख सलीम चिश्ती थे, जिनका ताल्लुक भी उसी चिश्ती सिलसिले से था। बादशाह अकबर पहली मुलाकात में ही शेख सलीम चिश्ती से इतने ज्यादा इंस्पायर हो गए कि अब मानो वो बार बार उनसे मिलने के लिए आते रहते थे। माना जाता है कि एक बार अकबर ने शेख सलीम चिश्ती से पूछा कि मुझको कितने बेटे होंगे। शेख सलीम ने जवाब दिया कि शायद 3 बेटे होंगे, और बिल्कुल वैसे ही हुआ, क्योंकि कुछ सालों के बाद ही अब अकबर का पहला बेटा पैदा हो चुका था। शेख सलीम चिश्ती की निस्बत से ही अकबर बादशाह ने अपने पहले बेटे का नाम सलीम रखा, और यही वो सलीम था कि जो आगे चलकर बादशाह जहांगीर के नाम से जाना जाने लगा। प्यारे दोस्तों, एक बार बादशाह अकबर ने अपने सूफी बुजुर्ग यानी कि शेख सलीम चिश्ती से पूछा कि आप कितने वक्त और इस दुनिया में हमारे साथ जिंदा रहेंगे। उसके जवाब में शेख सलीम चिश्ती ने कहा था कि शायद जब तक शहजादा सलीम अपना पहला सबक याद करके उसको हूबहू दोहरा न दे। अकबर ने जैसे ही ये सुना, फौरन अपने बेटे सलीम का पढ़ना लिखना सब कुछ बंद करवा दिया और इस चीज पर नजर रखने लगा। लेकिन फिर भी अचानक से एक दिन हुआ ये कि सलीम ने कुछ सुना और उसको हूबहू वैसे ही दोहरा दिया। नतीजा ये हुआ कि अगले ही दिन शेख सलीम चिश्ती की तबीयत धीरे धीरे खराब होना शुरू हुई, और कुछ दिनों के बाद ही शेख सलीम चिश्ती इस दुनिया से रुखसत हो गए। लेकिन शेख सलीम चिश्ती की वफात के बाद भी बादशाह अकबर ने चिश्ती सिलसिले का जो मेन सेंटर था यानी हेड क्वार्टर था, मतलब कि अजमेर शरीफ, वहां पर जाना जारी रखा था। ना सिर्फ जाना जारी रखा बल्कि वहां पर अकबर की तरफ से बहुत सारे तोहफे वगैरह भी दिए जाते थे। अब अगर ख्वाजा मोइनुद्दीन चिश्ती रहमतुल्लाह अलैह की जिंदगी पर नजर डालें कि जिनकी अजमेर शरीफ में दरगाह है, मतलब कि कब्र मुबारक है, तो किताबों से पता चलता है कि ख्वाजा मोइनुद्दीन चिश्ती अजमेरी रहमतुल्लाह अलैह की पैदाइश 1141 ईस्वी के आसपास में ईरान के शहर सीस्तान में हुई थी। बहुत कम उम्र में ही माँ बाप के चले जाने के बाद ये सूफी इज्म से इंस्पायर हो चुके थे, और बाद में इन्होंने बुखारा शरीफ का सफर किया, जो उस वक्त में काफी मशहूर सेंटर हुआ करता था। आज के दौर के हिसाब से देखें तो उज़्बेकिस्तान देश के अंदर यह हुआ करता है। यहाँ पर जाकर उनकी मुलाकात चिश्ती सिलसिले के ही एक बड़े सूफी बुजुर्ग यानी कि हजरत ख्वाजा उस्मान हारूनी रहमतुल्लाह अलैह से हुई थी, जो आगे चलकर उनके सबसे बड़े उस्ताद मतलब टीचर साबित हुए। उन दोनों ने मिलकर साथ में मक्का और मदीना का सफर भी तय किया था, और ऐसे ही सफर के दौरान एक दिन ख्वाब में हजरत ख्वाजा मोइनुद्दीन चिश्ती रहमतुल्लाह अलैह को इमामुल अंबिया जनाब मुहम्मदुर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का दीदार हुआ, और उनकी तरफ से ही उनको हिंदुस्तान के दिल्ली जाने का हुक्म दिया गया, और यहाँ से ही फिर हजरत ख्वाजा मोइनुद्दीन चिश्ती का हिंदुस्तान का सफर शुरू हुआ। माना जाता है कि 12वीं सदी के आखिर में ये दिल्ली आ चुके थे और उसके बाद अजमेर पहुंचे, और अजमेर में जाकर ही उनको वो नाम मिला कि जो आज तक सबसे ज्यादा मशहूर है, मतलब कि गरीब नवाज। दोस्तों, अब हम आपको वो वीडियो दिखाते हैं जिस वजह से आपने इस वीडियो पर क्लिक किया था, जो बहुत ही ज्यादा वायरल हो रहा है। आप इसको गौर से देखना। प्यारे दोस्तों, आप देख रहे हैं कि एक रोशनी एग्जैक्टली हजरत ख्वाजा मोइनुद्दीन चिश्ती रहमतुल्लाह अलैह की दरगाह के गुंबद के कलश के एग्जैक्टली ऊपर है, और उसको हमने राउंड भी किया हुआ है ताकि आपको देखने में आसानी हो। दोस्तों, ये सफ़ेद रोशनी
لوگ جسے کرامت کہہ رہے ہیں، لیکن ہماری انڈرسٹینڈنگ یہ کہتی ہے کہ آپ نے دیکھا ہوگا کہ گنبد کے اوپر لائٹ کی وائرز بھی گئی ہوئی ہے، تو ہو سکتا ہے کہ یہ کوئی کرنٹ اسپارک ہو یا کوئی شارٹ سرکٹ ہو۔ کسی نے ویڈیو ایسے ہی بنائی ہے یا کسی نے اس میں کوئی شرارت کی ہے۔ پیارے دوستو، یہ حقیقت ہے یا پھر کوئی گرافکس کا استعمال کیا گیا ہے، وہ ہم کو نہیں معلوم، اللہ ہی بہتر جانتا ہے۔ لیکن یہ ویڈیو بہت ہی زیادہ وائرل ہو رہی ہے۔ یہ ایڈیٹنگ یا گرافکس کا کمال ہے یا پھر یہ خواجہ غریب نواز کی کوئی ایسی کرامت ہے؟ آپ کو کیا لگتا ہے؟ اس بارے میں ہمیں ضرور بتائیے گا۔ دوستو، ہر دور میں اللہ نے اپنے نیک بندوں اور اپنے نبیوں کے ذریعے لوگوں کو حق اور توحید کی راہ دکھائی۔ کہیں لوگوں نے اس پیغام کو قبول کیا تو کہیں بت پرستی اور گمراہی نے صدیوں تک انسانوں کو اپنے قبضے میں رکھا۔ اب ذرا چلتے ہیں اس سرزمین کی طرف جہاں کبھی بتوں کی عبادت اپنے عروج پر تھی، لیکن بعد میں وہیں سے اسلام کا ایسا نور پھیلا جس نے پوری دنیا کی تاریخ بدل کر رکھ دیا۔ اگر کوئی آپ سے یہ پوچھ لے کہ آج سے تقریباً 1400 سال پہلے، یعنی جب پیغمبر محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی پیدائش نہیں ہوئی تھی، اس وقت عرب میں کیا ہوتا تھا، اس دور میں یہاں کے لوگ کس معبود کو مانتے تھے، ان کے دیوی دیوتا کون تھے اور وہ کس مذہب اور رسم و رواج پر عمل کرتے تھے، تو اس کا سیدھا سا اور آسان سا جواب یہی ہے کہ اس زمانے میں بس کچھ ہی لوگ ایسے تھے جو ایک خدا پر یقین رکھتے تھے اور اسی کی عبادت کیا کرتے تھے، ورنہ پورا کا پورا عرب، جس میں سعودی عرب بھی شامل تھا، بت پرستی یعنی کہ مورتی پوجا میں ڈوبا ہوا تھا۔ ہر قبیلے نے اپنے اپنے علاقے میں الگ الگ بت بنا رکھے تھے اور ہر کوئی اپنے بت کو ہی خدا مان کر اس کی پوجا کیا کرتا تھا۔ پھر یوں ہوا کہ اللہ نے اپنے سچے دھرم اسلام کو اس زمین پر اتارا کہ جس نے چند سالوں کے اندر ہی پورے کے پورے عرب علاقے کو، بلکہ اگلے کچھ سالوں کے اندر ہی ہماری اس پوری دنیا کے آدھے علاقے کو اسلامی حکومت میں داخل کر لیا۔ تب کا وقت تھا اور ایک آج کا وقت ہے، کیونکہ آج بھی اسلام دنیا میں سب سے تیزی کے ساتھ پھیلنے والا دھرم کے طور پر جانا جاتا ہے۔ دوستو، یہ جو پچھلے 1400 یا 1500 سال کا پورا اتہاس گزرا ہے، اس میں اگر کسی بھی قابل سے قابل انسان یا پھر عام انسان سے ہی پوچھا جاتا تو اس کا جواب یہ ہوتا کہ باقی علاقوں کا، باقی مسلم دنیا کا تو پتہ نہیں، لیکن عرب میں جس طریقے سے تبدیلی آئی ہے، عرب کی جڑوں میں جس طریقے سے اسلام آیا ہے، یہاں پر مورتی پوجا یعنی کہ بت پرستی کی دوبارہ کبھی بھی شروعات نہیں ہوگی، یعنی دوبارہ واپسی نہیں ہوگی۔ اور یقین ہے کہ اس ویڈیو کے دیکھنے والے آپ سب لوگوں کا شاید یہی ماننا ہوگا، لیکن آپ اس خبر کو دیکھیے، یہاں پر ہم سعودی عربیہ سے جڑے ہوئے اس مدعے کی یعنی کہ اس خبر کی تفصیل میں بات کریں گے کہ جو پچھلے کچھ دنوں سے پوری دنیا میں کافی تیزی سے وائرل ہو رہی ہے اور جس نے دنیا بھر کے لوگوں کو حیران و پریشان کر دیا ہے، خاص کر مسلم دنیا میں رہنے والے لوگوں کے ہوش اڑا رکھے ہیں۔ لیکن اس سے پہلے ہم نظر ڈالتے ہیں ایک حدیث شریف پر۔ حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا سے مروی ہے کہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ اس وقت تک شب و روز کا سلسلہ ختم نہ ہوگا، یعنی کہ قیامت نہیں آئے گی جب تک دوبارہ سے لات اور عزا کی عبادت نہیں کی جائے گی۔ اب آپ میں سے بہت سارے لوگوں کے دماغ میں یہی سوال اٹھ رہا ہوگا کہ بھائی یہ لات اور عزا کون ہیں جن کی دوبارہ عبادت یعنی پوجا شروع ہونے کی اس حدیث میں قیامت کی نشانی کے طور پر بتایا جا رہا ہے؟ تو دوستو، جیسا کہ ہم نے آپ کو پہلے ہی بتایا تھا کہ پیغمبر حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی پیدائش سے پہلے عرب کے زیادہ تر لوگوں نے اپنے الگ الگ خدا بنا رکھے تھے اور وہ ان خداؤں کی عبادت مورتی پوجا کی شکل میں کیا کرتے تھے۔ تو ان بہت سارے الگ الگ خداؤں میں سے جو کچھ گنے چنے خدا پورے عرب میں سب سے زیادہ مشہور تھے، یا یہ کہہ سکتے ہیں کہ جو دیویاں سب سے زیادہ پوجی جاتی تھیں، ان میں سے ایک کا نام لات اور دوسری کا نام عزا تھا، اور یہ مورتیاں لوگوں سے باتیں کیا کرتی تھیں۔ لات اور عزا کے بارے میں حیران کن معلومات تو ہم دیں گے ہی، لیکن سب سے پہلے ان کے متعلق حال ہی میں
सऊदी में फिर से उन्हें पूजा जाने लगा है। ऐसा दावा करने वाली खबर की हकीकत जानते हैं। अब ये जो ताज़ा मामला है कि जिसकी वजह से पिछले साल से ही मीडिया या फिर सोशल मीडिया के ऊपर काफी तनाज़ुर चल रहा है और कंट्रोवर्सी हो रही है, वो दरअसल उन इंसान के एक बयान से शुरू हुआ था। उनका नाम है उस्मान इब्न फारूक। ये दरअसल एक पाकिस्तानी अमेरिकन स्कॉलर है कि जो अक्सर मुल्हिद लोगों से या फिर कभी कभार ईसाई वगैरह लोगों से बहस करते हुए नजर आते हैं, यानी उनको इस्लाम की दावत देने के लिए ये जाने जाते हैं। अभी हाल ही में जब ये एक पॉडकास्ट में गए थे तो इन्होंने किसी बात का जवाब देते हुए ये कहा था कि सऊदी अरबिया के अंदर लात और उज़्ज़ा की एक बार फिर से इबादत शुरू हो गई है। ये कह रहे हैं कि भले ही ये कम्युनिटी अभी बहुत छोटी है और बहुत ही कम लोग और जो भी है वो अपने घरों पर या फिर दूसरी खुफिया जगह पर ये करते हैं, लेकिन हाँ, इनके पास ठोस सबूत है कि ऐसा सऊदी अरबिया के अंदर हो रहा है, और वो भी ये मुजस्समा किसी म्यूजियम वगैरह में या किसी दूसरी जगह पर नहीं बल्कि घरों पर है और उन्हीं मुजस्समों की इबादत की जा रही है। वैसे तो दोस्तों, इस पूरे मामले को सुनकर जैसा कि हमने पहली बार में सोचा था, आप भी यही सोच रहे होंगे कि शायद इन्होंने पब्लिसिटी की वजह से ऐसे ही बयान दे दिया होगा ताकि थोड़ी बहुत शोहरत मिल जाए। लेकिन दोस्तों, जब आप लोग इस मामले की गहराई में जाएंगे, गूगल वगैरह पर सर्च करना शुरू करेंगे, तो आपको पता चलेगा कि ये कोई नई और अजीब बात नहीं है, बल्कि पिछले कुछ सालों से लगातार ये देखा गया है कि सऊदी अरबिया के अंदर एक ख़ास तबका इस चीज़ को सोशल मीडिया पर बाकायदा प्रमोट कर रहा है और इस तरीके की कैंपेन चलाया जा रहा है कि ये जो लात और उज़्ज़ा मनात वगैरह हैं, ये जो बुत हैं, ये हमारी तारीख का हिस्सा है। तो इसीलिए सऊदी गवर्नमेंट को चाहिए कि उनके मुजस्समों को बाकायदा एक बार फिर से वापस लाया जाए और म्यूज़ियम वगैरह के अंदर रखा जाए, ताकि न सिर्फ बाकी दुनिया जो यहाँ पर आती है वो उन चीज़ों को देख सके, बल्कि सऊदी अरबिया के लोग भी अच्छी तरह से जान सकें कि लात उज़्ज़ा मनात क्या है और ये हमारी तारीख का अटूट हिस्सा है। और शायद यही वजह है कि जब एक अमेरिकन स्कॉलर पॉडकास्ट में इस तरीके की बात करता है तो बाकी दुनिया के मुसलमानों ने इस बात को लाइटली नहीं लिया, बल्कि बहुत ज़्यादा सीरियसली लिया, क्योंकि पिछले कुछ सालों से सऊदी अरबिया में सोशल मीडिया के ऊपर लात और उज़्ज़ा का जो कैंपेन है वो कहीं ना कहीं नज़र तो ज़रूर आया है। तो दोस्तों, आज की वीडियो में बस इतना ही। इस वीडियो को देखने के लिए आपका बहुत शुक्रिया।